हसन अयूब खान के तमाम देखने वालों को अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज सबसे पहले सबसे अफसोसनाक खबर को डिस्कस करूंगा। बड़े अफसोस की बात है कि इस वक्त तक 300 से जायद इंसानी जानें सैलाब की नजर हो चुकी हैं। 300 जो अफराद हैं, ये एक बहुत बड़ा नंबर है और ये इस कुदरती आफत के जरिए के बायस इस वक्त जो है वो 300 लोगों की जो है वो जाँ बाग हो चुकी है और बहुत से ऐसे लोग होंगे यकीनी तौर पर जो इन 300 के अदाद शुमार के अंदर शामिल नहीं है। यानी ये डेथ टोल जो अमवात है, इनका जो नंबर है ये बढ़ सकता है। वेरी अनफॉर्चुनेट जी। और इनमें से बहुत सौ की जो है वो नमाज जनाजा जो है वो अदा कर दी गई है। लेकिन अफसोस की बात, और दोबारा मैं इस बात को रिपीट करूंगा कि इंतहाई अफसोसनाक बात कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो क्यादत थी वो इन जनाजों में शिरकत से और उसने गुरेज किया है। वो इन जनाजों में दिखाई नहीं दी। तो जब सूबे के अंदर आपकी हुकूमत हो, आप सूबे के हुक्मरान हो और सूबे के अंदर जो है इस किस्म की कुदरती आफत की जद में हो, तो फिर जो सोगवारान हैं उनके साथ हमदर्दी के लिए, उनके साथ अफसोस के लिए सियासी क्यादत को मौजूद होना चाहिए था। हुक्मरान जमात को बिलखुसूस वहां पर मौजूद होना चाहिए था। और यही हमारी जो रवायात है, यही हमारा इस्लाम का दर्स है और यही जो है वो हम देखते चले आ रहे हैं कि एक अरसे दराज से जब किसी के घर, इवन के दुश्मन के घर भी जो है वो मौत हो जाए या अमवात हो जाए, तो वहां पर आप अपनी दुश्मनी को बालाए ताक रखकर उसके पसे पुश डालकर जो है वो आप उनके सोग में शरीक होते हैं। लेकिन अफसोस, अगेन एक बार फिर कि मैं अफसोस का इजहार करूंगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत ने सर्द महरी का जो है मुजाहरा करते हुए मुकम्मल तौर पर जो है वो लाताल्लुकी रखी इन जनाजों में शिरकत से। बारह जी, अभी तो कुछ मैं यूट्यूबर्स को सुन रहा था, कुछ सहाफियों के मैं तजिए सुन रहा था, वो जो है वो मुकम्मल जो है वो खुली तनकीद कर रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत के ऊपर के तकरीबन 12 साल से इक़्तिदार में होने के बावजूद भी इस जमात की जानिब से, इस हुकूमत की जानिब से कोई ऐसे मौसर इक़दाम नहीं किए गए जिसके नतीजे में इन इंसानी जानों को ज़िया से बचाया जा सकता। यकीनी तौर पर जो गुज़िश्ता रोज़ भी मैंने ये बात की थी कि जब सैलाब आते हैं, जब जो है बरसात का मौसम होता है, तो नदी नालों में तुग़यानी आती ही आती है। जब बरसात का मौसम होता है तो फिर फ्लड्स जो हैं वो इस मौसम के अंदर जो है ये आना मामूल होता है। लेकिन इसके बावजूद आबादियों को से लोगों को जो है वो बाहर निकाला नहीं गया। जो इस किस्म के इलाके थे जहां पर सैलाब के खतरात थे, वहां पर लोगों को क्यों स्टे करने दिया गया। बहुत सी जगहों पर तो ऐसे मैंने देखा कि जो पक्के घर बने हुए थे, लेकिन फिर सैलाब का पानी क्लाउड बस्ट की वजह से, फ्लैश फ्लडिंग की वजह से वहां पर जो है वो सैलाब आया और सैलाब का पानी जो है वो ऐसे मकामात तक भी पहुंचा है जहां पर माजी में इससे पहले कभी पानी नहीं आया था। यकीनी तौर पर इंसान तो सोच ही सकता है कि एक आफ्टर मैथ होता है कि जनाब ये वाकया अगर हम ये एहतियाती तदाबीर करते तो ये वाकया शायद ना होता, ये जान जो है ज़ाया ना होती। लेकिन बहरहाल जो कुदरत ने लिखा हुआ है वो तो होकर रहता है। लेकिन जो लोग तनकीद कर रहे हैं उनका भी एक जाविया है तनकीद का, और वो अपने लिहाज से वो बात जो है वो दुरुस्त कर रहे हैं। लेकिन अब इस मौके के ऊपर जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत जो है वो जनाजों में शरीक नहीं हुई, उन्होंने पहले ऐसे हिफाजती इक़दाम नहीं किए जिनसे बहुत सी कीमती जानों को बचाया जा सकता था, तो दूसरी जानिब रेस्क्यू एंड रिलीफ ऑपरेशन में पाक फौज बढ़ चढ़कर हिस्सा ले रही है। गुज़िश्ता रात एक अहम ऐलान किया फील्ड मार्शल हाफिज सईद आसिम मुनीर ने। उन्होंने न सिर्फ अपनी जो रेस्क्यू ऑपरेशंस के लिए अहकाम जारी किए, बल्कि एक दिन की अपनी तनख्वाह जो है वो भी जो है फौज पाकिस्तान ने वो डोनेट कर दी है सैलाब इफेक्टिव के लिए। तो मुश्किल की हर घड़ी में जी कौम के शाना बशाना खड़े होने वाले पाक फौज के जवान, इनको सलाम के जिस तरीके से ये अपनी जानों की परवाह किए बगैर, अपने जो है वो फिक्र किए बगैर अपने भाइयों की मदद के लिए जो है वो सफ़े अव्वल पर जो है वो खड़े दिखाई देते हैं। और मैंने देखी कुछ विजुअल्स को फोटोज, आप ये देखें कि जो एयर डिफेंस है पाक फौज का वो भी सरगर्म है रेस्क्यू एंड रिलीफ ऑपरेशंस के अंदर। अब बहुत सी जगह ऐसी हैं जहां पर रास्ते मुनक़ता है। तो देखें, जो सैलाब आना शुरू हैं, कल अर्ली मॉर्निंग से सैलाब आना शुरू हुए हैं। और जो वजीर आला हैं वो, मैं इमरान शफकत साहब को सुन रहा था
کہ وہ شام 5 بجے پہلی مرتبہ ان کے کچھ جو بیان ہے وہ ٹیلی ویژن کے اوپر جو ہے وہ نشر ہونا شروع ہوا. تو ٹیلی ویژن میں خبر جب آتی ہے تو 2 سے 3 منٹ کے اندر اس کو آن ایئر کر دیا جاتا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ صبح 8-9 بجے سے لوگ جو ہے وہ ایک نیشنل ڈیزاسٹر کی زد میں تھے، لیکن وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا شام جو ہے وہ 5 بجے ان کی جو ہے وہ آنکھ کھلی. تو یہی انتہائی افسوسناک جو ہے یہ عمل ہے. یہ بڑا سرد مہری کا رویہ ہے. یہ بڑا کولڈ رسپانس دیتے ہیں ہمارے حکمران ہمیشہ. اور پھر جب ان کے اوپر بات کریں تو کہتے ہیں جی کہ آپ جو ہے وہ بلا وجہ فوج کی جو ہے وہ طرفداری کرتے ہیں اور ہمارے خلاف جو ہے وہ آپ نے ہمیشہ اپنے تیر جو ہے آپ چلاتے رہتے ہیں. تو کچھ آپ اپنے اعمال پر بھی جو ہے نگاہ ڈالیں. سیاسی جو ہماری خیبر پختونخوا کی قیادت ہے وہ دیکھیں کہ وہ کر کیا رہے ہیں، ان کا طرز عمل کیا ہے. تو یہ انتہائی افسوسناک ہے. اور اس قسم کے جو کولڈ رسپانس جب حکمران دیں گے تو یقینی طور پر ہمارے ہم صحافیوں کا کام بھی ہے کہ آپ کو تنقید کریں، تنقید برائے اصلاح. اگر آپ اچھا کام کریں گے تو یقینی طور پر جو سیاسی قیادت ہے ان کا جو ڈیو کریڈٹ بنتا ہے وہ بھی جو ہے وہ دینا ہمارے اوپر فرض ہے، صحافیوں کے اوپر فرض ہے. اگلی خبر جس پر میں بات کرنا چاہوں گا وہ سہیل وڑائی صاحب کا جو ہے وہ کالم ہے. سہیل وڑائی صاحب نے جو کالم میں تو کافی لمبی چوڑی باتیں کی ہیں، لیکن جو بالخصوص جس پوائنٹ کے اوپر میں بات کرنا چاہوں گا وہ جو ہے وہ توبہ جو کرنے کے حوالے سے انہوں نے ذکر کیا ہے کہ شیطان نے توبہ نہیں کی اور جو فرشتے جنہوں نے توبہ کی تو پھر ان کے لیے، یعنی انسان نے توبہ کی. وہ میرے خیال سے سہیل وڑائی صاحب اس بات کو تھوڑا سا غلط لکھی ہیں. توبہ 2 ہی لوگوں کے لیے تھی جی. ایک غلطی کر کے سرکشی کرنے والا ابلیس تھا اور غلطی کر کے معافی مانگنے والے آدم تھے. تو یہی فرق ہے جی انسان میں اور شیطان میں. فرشتہ کہنا جو ہے فرشتوں نے تو اللہ کا حکم کو بجا لاتے ہوئے انہوں نے تو سجدہ ریز ہو گئے تھے، سجدہ تعظیم کیا تھا انہوں نے آدم علیہ السلام کو. سجدے میں بھی بڑا فرق ہے جی. جو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا تھا سجدے کا، وہ اپنی تخلیق کو پسند کرنے کے لیے اس کے سامنے تعظیم میں سجدہ ریز کرنے کا جو ہے وہ حکم دیا تھا ابلیس کو، جس سے انکار کیا تھا ابلیس نے. خدا نخواستہ سجدہ کسی کو بھی کرنا، چاہے مزار ہیں، چاہے کوئی بھی دنیا کی شخصیت ہے، اس کے سامنے جو ہے وہ سجدہ ریز ہونا جو ہے وہ کفر ہے، وہ گناہ ہے. یوسف علیہ السلام کا جو واقعہ ہے اس وقت تک بھی سجدہ تعظیم تھا، لیکن اسلام جب سے آیا تو پھر سجدہ تعظیم کو بھی ختم کر دیا گیا. تو یعنی جب سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نبوت ملی ہے اس وقت سے سجدہ تعظیم جو ہے وہ ختم ہے، اور سجدے جو ہے وہ صرف ایک رب کو کیا جا سکتا ہے. معاف کیجیے گا، عمران خان صاحب نے جس طریقے سے وہ سجدے کرتے رہے ہیں، چاہے وہ اس کو سجدہ تعظیم ہی کہیں، لیکن وہ کفر ہے. جب سے اسلام آ چکا ہے تو وہ کفر ہے. جو بشرا بیگم سجدہ کرتی ہیں وہ بھی کفر ہے. اور یہ مزاروں پر اور جو اولیاء کرام کی قبروں کے اوپر جا کر جو لوگ سجدے کرتے ہیں، یہ سجدے کفر کے زمرے میں آتے ہیں، کیونکہ سجدہ تعظیم جو ہے وہ ختم ہو چکا ہے، ڈسکنٹینیوڈ. اور آگے بڑھتے ہیں جی. جو معاشی پلان جس کا ذکر کیا کالم کے اندر سہیل وڑائی صاحب نے کہ فیلڈ مارشل کے ذہن میں ایک معاشی پلان ہے، اس کا وہ اظہار پہلے ہی کر چکے ہیں. SIFC کے جو پہلا انہوں نے خطاب کیا تھا اس کے اندر کہ پاکستان ٹریلینز آف ڈالرز کے جو ہے وہ جو منرلز ہے ان کے اوپر بیٹھا ہوا ہے، معدنیات کے اوپر بیٹھا ہوا ہے. اور یہ معدنیات جو ہے یہ پاکستان کو یعنی جو قرضوں میں جکڑا ہوا پاکستان ہے اس کو اس جو ہے قید سے آزادی دلوائے گا. اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستان جو ہے وہ چند ہی سالوں بعد انشاءاللہ دنیا کے خوشحال ترین ممالک کی صف میں شامل ہو جائے گا. یہ کس وجہ سے؟ وہ یہی بات ہے جی کہ آپ کے پاس کاپر ہے، آپ کے پاس لیتھیم ہے، اور آپ کے پاس گولڈ ہے، آپ کے پاس اور دیگر جو ہے وہ جو قیمتی معدنیات ہیں وہ پاکستان کے اندر موجود ہیں. اور ریئر ارتھ منرل سے پاکستان یقینی طور پر دنیا کو جو ہے وہ کنٹریبیوٹ کر سکتا ہے. اور لیتھیم جو ہے آپ کو معلوم ہے کہ جب سے الیکٹرک گاڑیاں جو ہے وہ آنا شروع ہوئی ہیں تو اس بات کو بھی جو ہے وہ اخذ کیا جا رہا ہے کہ آنے والے دنوں میں جو ہوائی جہاز ہوں گے یہ بھی الیکٹرک آ سکتے ہیں. اور جو الیکٹرک وہیکلز جو ہیں یہ اب دنیا میں ان کی جو مینوفیکچرنگ ہے اور ان کی ڈیمانڈ میں ہر گزرتے دن کے ساتھ اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے. اور جو لیتھیم ہے یہ نیچرل ارتھ منرل ہے اور اس کی ضرورت ہے دنیا کو. اور پاکستان میں یعنی دنیا کے تقریباً ون آف دا لارجسٹ جو ریزروائرز ہیں وہ لیتھیم کے وہ پاکستان کے اندر موجود ہیں. تو پاکستان کی اہمیت اس حوالے سے جو ہے وہ یقینی طور پر موجود ہے. اور پاکستان آنے والے دنوں میں پاکستان کی خوشحالی انہی جو معدنیات ہیں انہی کے اوپر انحصار کرتی ہے. اور پاکستان کے اوپر جو ٹوٹل
जो कर्ज है वो तकरीबन 200-250 बिलियन डॉलर है, और ये कर्ज पाकिस्तान के जो खजाने पाकिस्तान के पास मौजूद है, इनके साथ इनको उतारना बिल्कुल कहते हैं कि आटे में नमक के बराबर है। कोई इतना मुश्किल नहीं है पाकिस्तान के लिए जकड़े हुए कर्जों से बाहर निकलना, आजाद होना। और यकीनी तौर पर एक दफा अगर हमारे ऊपर से ये कर्ज का बोझ उतरना शुरू हो गया और हम अपने फाइनेंशियल डिसिप्लिन जिस तरीके से उसके अंदर बेहतरी लेकर आ चुके हैं कि मौजूदा हालात में जब हमने इनको टैप नहीं किया, इन मिनरल्स को, इसके बावजूद पाकिस्तान जो है वो अपनी मौशी एतबार से दुरुस्त सिमत में आ चुका है। इसलिए ये बात कहना कि जी पाकिस्तान जो है वो हर गुजरते दिन के साथ पाकिस्तान तनज़्ज़ुली का शिकार होगा, ये दुरुस्त नहीं है। इंशाल्लाह उम्मीद की जा सकती है कि आने वाले दिनों में पाकिस्तान का जो मुस्तकबिल है वो रोशन होगा, और बिलखुसूस पाकिस्तान जो है वो एक दफ़ा कर्जों से अगर निकल चुका तो वक्त हमें यकीनी तौर पर लगना है, 5 से 10 साल का ये वक्त लगना है पाकिस्तान को। लेकिन इंशाल्लाह मैं जिंदा हूँगा या नहीं हूँगा, इंशाल्लाह हमारी आने वाली नस्लें जो हैं वो कम से कम इन रेयर अर्थ मिनरल्स के से यकीनी तौर पर मुस्तफीद होंगी। यही आज की अपडेट्स हैं जी। इंशाल्लाह कल अभी मैं सफ़र करने जा रहा हूँ और अभी मेरी फ़्लाइट है, तो बाकी इंशाल्लाह मज़ीद जो गुफ्तगू है वो पाकिस्तान से आपके साथ दोबारा होगी। इजाज़त दीजिएगा, अल्लाह हाफ़िज़।